बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुखी सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे आमीन सुमामिनी सी दुआ के साथ। तो जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। पता क्या है, उनको पता भी है, अगर देखा जाए ना तो सबके मैदे ख़राब हैं। आसिया देख लें, जावेद देख लें, कोई भी ये क्या मैविश देख लें, जो भी देख लें, लेकिन इनके घरों में पेट आते हैं पूरे बोतलों के, चाहे वो कोका कोला है, चाहे वो 7 अप है, चाहे जो भी है, क्योंकि इन लोगों ने इसको खुराक समझा हुआ है। ज़्यादा देखा जाए तो पहले शहरों के लोग ये कुछ करते थे, लेकिन अब उन्हें समझ आ गई है कि ये चीज़ ज़्यादा अच्छी नहीं है। चलो होता है, कभी कोई मेहमान आ जाए तो ज़रूरी होता है, अगर ना कुछ आपके मेहमान ऐसे होते हैं जो बोतल को पसंद करते हैं, लेकिन ये आम रूटीन में इन्हें देखा, कहते हैं ना मी है नेरिया है। वैसे तो इन्होंने बोतल पीनी है, साथ में इन्होंने ये करना है, फिर वो अगर खाना माशाल्लाह से पेट भर के खा लिया ना, साथ में इन्होंने बोतल उसमें काला नमक और लेमन निचोड़ के वो तक पीते हैं, मसाले हर चीज़। तो आपने सही कहा है कि इनकी अम्मी जान खुद पीती हैं, वो पसंद करती हैं इसको। आज प्याज रोक रहा था, प्याज ने विंग्स फ्राई करवाए हैं, जैसे KFC का स्टाइल होता वैसे। रमनी भी खा रही थी और साथ में पता नहीं और कुछ मांगा, तो फिर उसने कहा मी थोड़ा मैदा नहीं ठीक है, मैनू ना देना। पर रमनी माशाल्लाह फिर भी बैठ के वो कल तो इन्होंने जो टिक्के बनाए थे उसके अलावा आज फिर कुछ और बनाया। आज विंग्स बनाए। अच्छा, वो किस तरह मतलब पकाए हैं कि वो जिस तरह कि वो टिक्के बनाए, लगा के टिक्के वगैरह बनाए, मैदा वगैरह लगा के तो उसको घी में फ्राई किया। अच्छा, फ्राई किया। चले मेहमान आए हुए हैं माशाल्लाह से, उनके लिए आपको पता है एहतमाम हो रहा है। पर मुझे लगता है वो जितने थे सबको एक एक ही आया होगा। सुमेरा इधर है कि चली गई है? सुमेरा नहीं, तायरा आप इधर है। सुमेरा चली गई है, चलो ज़ाहिर है। हाँ, उसने आज वीडियो लगाई हुई थी जिसमें ना अदन एंड अदन की स्पेशल शॉपिंग। तो भी तेरी एक ही बेटी है तो उसकी शॉपिंग करेगी, और 3 जूते लगाए हुए थे और कपड़े लगाए थे, और आपने देखा कितना ये कपड़ा ख़रीदती है और कितने को ये पहन के इधर रही है। इतने दिनों में इसने 1 या 2 सूट पहने हैं, लेकिन जब देखो सुमेरा बाज़ार में कपड़े ख़रीद रही है, नए से नए सूट लेके आ रही है, तो हैरान होते हैं हम लोग इन पे कि ये बाज़ार में इतना ख़रीद के तो पहनते क्या है। तो जी ठीक है, बस फिर जब बंदा खुद खाना चाहता है तो उसको फिर कोई क्या कह सकता है। जब बंदे को पता चल जाता है ना कि मेरी तबीयत ख़राब है और मैंने ये चीज़ मेरे लिए जहर है, तो फिर इतनी उम्र का बंदा होता ना, कहते ना वड्डी वडेरी मतलब बंदा वो थोड़ा जो जुबान का चस्का रख लेंदे ने, ऐसा ही होता है। तबीयत ज़्यादा ख़राब ना हो जाए, नहीं तो चलो जवान यंग हो ना तो वो तो कहते हैं जी वो हजम कर लेते हैं ना। तो वो तो उधर से फिर मैं भी कह रही थी, कमेंट कर रही थी कि जी मुझे कमेंट आए हुए थे कि बाजी तो थोड़ी जी ज़्यादा चावल बना लेंदी, असी अपना हिसाब देख के बनाने, साढ़े चावल अजे तक भी बचे पे ने। फिर उसने फ्रिज में दिखाया तो वाकई उनके चावल तो ये खुद ना डाल के दिया करें। 1-2 प्लेटें पड़ी हुई थी, तो कह रही थी हमारे में ना इतना नहीं खाया जाता क्योंकि हम लोग 3 टाइम खाना खाते हैं। ये बनाते होंगे फ्रेश, आपको पता है ना। तो ना हम लोग जब शादी पे गए थे तो वो क्या बता रही थी बताओ? वो भी यही कह रही थी कि हम लोग 3 टाइम लाजमी फ्रेश खाना बना के खाते हैं, जो मर्जी हो जाए, लकड़ियाँ जला के। तो वही बात है फिर, लेकिन ये है कि ये किसी को डालने नहीं ना देते। ये खुद डाल के देते हैं। तो जब हमारे अभी भी चावल पड़े हुए, फिर अनाया सोई हुई थी और सुबह उठ के बास कह रहा है कि अंदर चली जाएं, कि मतलब इधर उधर ना फिरन जाएं, तो फिर कह रही है मैनू कहता पे लूर फिर मैनू चुक के लूर फिर। तो फिर भी वो बहाने के साथ बर्तन उठा के अनाया को लेके गई है आसिया के घर देने के लिए। पीछे जब गई है तो वो सारे बाहर सोए, उन्होंने कहा हम लोग अंदर नहीं सोए क्योंकि पत्थर गर्म हो जाता है रात को तप के। तो इसलिए हम लोगों ने जो बाहर मट्टी नहीं होती उसके ऊपर अपनी 4 पहियाँ बिछा के तो सब लोग हम लोग बाहर ही सोए हैं। इसलिए तो इन्होंने घर से भी बाहर कुछ भी नहीं ना बनाया, कुछ भी इन्होंने तो ऐसा नहीं ना किया। सुबह इसकी वीडियो देखी जिसमें ये इसने लगाया हुआ था सुबह बाजार में। लोग सब लोग सोए, ताहिरा पे उसके अम्मी अबू, वो जो बाहर है बिल्कुल जी मट्टी के ऊपर उन्होंने 6-7 4 पहियाँ बिछा के तो उधर सोए हुए थे। हद हो गई है भाई, सारी ज़िंदगी ये इस साइड पे जहाँ सोए हैं तो ये पत्थर पे ही सोए हैं। मैं तो हैरान हुई इन लोगों को देख के कि बिल्कुल इन्होंने तो वही ना टप्परी वास जो नहीं करते वो इन्होंने कर दिया। मुझे तो ये किसी जगह से ना, ये जट या ज़िम्मेदार होते हैं ना, मुझे कहीं जगह से भी नहीं लगे। जो भी है चलो सोशल मीडिया पे तो आप लोग हो सो हो, जो भी है
تو اس دن بھی اس کی باتیں سنی تھی جس دن یہ بتا رہا تھا کہ ہم لوگ جو ہیں ہم نے اپنے اپنے گھر بنائے، جس دن یہ اور حمزہ جا رہے تھے لوگوں کو بتا رہا تھا کہ اب آبادی بن جائے گی، آپ کو پتہ ہے جب ہاں ٹبے بتا پہ رہا ہم نے تھا، گھر وہ بھی کہہ بنایا۔ رہا تھا کہ میں تیرے بھرا نو چنگا انٹرٹین کیتا ہے، کہہ رہا تھا میں نے بہت انٹرٹین کیا، تو وہ تو صحیح بات ہے، کہتا وہاں پہ وہ ایک چھک میں رہتے کیا کر لیتا ہوگا، اور ہمارے رشتہ دار بھی دور دور نہیں نا رہتے، بندہ نہیں تو چکر وغیرہ لگا لیتا۔ اور پھر میں بات کروں گی مہوش پہ کہ مہوش کل گئی ہے ڈاکٹر کو چیک کروانے کے لیے کہ میرے آج بھی ٹانکوں صبح میں، گئی نا؟ آج صبح گئی ہے کہ میرے ٹانکوں میں درد ہو رہی ہے، تو میں جا رہی ہوں ڈاکٹر کو چیک کروانے کے لیے، اور میں عبدالہادی کو ساتھ میں لے کے جاؤں گی، کل کی بات ہے، عبدالہادی کو ساتھ میں لے کے جاؤں گی اور عبدالہادی کو چھوڑ کے جاؤں گی آسیہ بھابھی کے پاس۔ تو میں نے کہا کہ میں آپ کے لیے نا روٹی سالن لے آؤں گی، تو وہ آگے سے کہتے نہیں سالن پکا ہوا تو روٹیاں لے آنا، مطلب روٹیاں لے بچہ آنا نا، کھلایا ہے تو اس ہاں کو جی۔ روٹیاں لا کے دے تو گی۔ پھر نیچے میں بھی یہی کہہ رہی تھی، میں نے کہا کہ اتنے لوگ ہیں، اگر عبدالہادی 5 منٹ کے لیے اپنی کسی بڑی بیٹی کو ہی پکڑا کے ہاں روٹیاں پکا لیتے، مطلب یہ عبدالہادی کو کھلانے کا انہوں نے معاوضہ لیا نا، روٹیاں لا کے روٹیاں لا کے دو۔ وہ آسیہ ہے، ایسے اور نہیں ہے۔ پھر جب وہ آئے ہیں تو پھر وہ روٹیاں لے کے آیا فیاض، تو فیاض کے عباس روٹیاں لے کے آیا اور کہہ رہا ہے کہ دیکھو تھوڑی بھی روٹیاں لے آیا تو میں اپنیاں بھی لے آیا تو حد گرم ہو گرم گئی ہے۔ کھاؤ۔ تو پھر وہ مہوش پوچھتی ہے آپ نے روٹی کھا لی آسیہ بھابی سے، تو کہتی نہیں کتنے تو لے کے آندی تو کھاندی، وہ کہتی اچھا مائمہ کہہ رہی سی کہ کھا لے، کہتی نہیں کھائے۔ تو نیچے ادھر کمنٹ بھیج بھی دیتی اس آئے، کے بیٹے وہی کو۔ نیچے کمنٹ آئے ہوئے تھے کہ آسیہ اتنی کام کوس ہے کہ بچے کو اگر اس نے پکڑا تو اس نے ان سے روٹیاں منگوائی ہیں، روٹیاں نہیں پکائیں، تو جھولے میں ڈال کسی دیتی۔ بچے کو پکڑا دیتی، نہیں تو دادی کو پکڑا دیتی، چاچی کو پکڑا دیتی، اس کی وہاں پہ پھپھو بیٹھی تھی، اور یہ بھی دیکھے نا آسیہ کو پکڑا کے گئی، ادھر طاہرہ کو پکڑا جاتی۔ طاہرہ کو پکڑا دیتی، وہ اتنا فیاض کی بیوی اتنا زیادہ پیار کرتی ہے تو وہ بچوں کو رکھ بھی لیتے ہیں سب کے، لیکن یہ جی بھی آسیہ کے ساتھ اس کی بہت زیادہ محبت ہے، تو اس پھر وجہ سے واپسی پہ آئی ہے وہ سب، مطلب کافی چیزیں لے کے آئی ہے، کیا کہہ لیں۔ فروٹس کچھ لے کے آئی ہے، پھر لیز وغیرہ لے کے آئی، پھر اس کو مطلب دینی پڑی، پھر وہ مائمہ آئی اس کو نکال کے دی، 5-6 پیکٹ لائی تھی مجھے لگتا ہے اپنے لیے، ایک پیکٹ اس کو دی، وہ سیدھی گھر نہیں نہ آئی ہوگی، ایک ادھر پیکٹ پہلے گئی موئز ہوگی کو کچھ۔ دی، نہیں اپنے گھر آئی تھی، وہ ادھر آ گئے تھے، اچھا۔ وہ ساری چیزیں بانٹ بٹا کے، تو میرے خیال سے اس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آیا۔ اور پھر رات کو وہ سوئی ہے تو ان کی جو بیٹی ہے عنایا سوئی ہے، تو اس کی ٹانگ پہ اتنا بڑا پانی والا چھالا بنا ہوا تھا، کوئی چیز کاٹ گئی۔ تو پتہ راتوں نہیں وہ دنوں کو تو اتنا بچے رو پھر رہی رہے تھی، ہیں۔ پھر سوئی اٹھی تو اتنا رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی میں تینوں روک نہیں ہے، تو مٹی اچ نہ کھیڑ، اے سی اچ بیٹھ، تو اے سی اچ نہیں بہنی ہے، اور ان کے گھر میں تو جہاں دل کرے سانپ نکل آ آتے، اس دن جاتا ہم ہے۔ نے سنا نہیں کہ طاہرہ آپی اور وہ بات کر رہی تھی کہ میں وہ فیض کی بیوی کہہ رہی تھی میرا تو دل ڈر رہا، میرا دل نہیں کر رہا میں واش روم جاواں کہ سپ نکلیا، تو پھر اس کی ساس کہتی کہ نا کچھ لوگ نا لوٹا پانی کا بھر کے رکھ لیتے تھے نا، اس میں بھی سانپ آ جائے، تو ایسے کرو ان چیزوں کو نا الٹا رکھ دیا کرو کہ اس میں سانپ نہ آ جائیں۔ تو وہ بھی طاہرہ آپی بھی بتا رہی تھی کہ ہمارے ہمسایوں کے بھی ایسے، تو پھر انہوں نے بچوں کو ایسے چھوڑا ہوا تو کہ جس پھر وہ طرح۔ گیا ادھر اڈے پہ، پھر اگلی صبح پھر اکیلا گیا عباس، اچھا۔ پھر وہ عبدالہادی کے لیے دوائی لے کے آیا، اس کی کیلشیم کی گولیاں لے کے آیا، ساتھ میں عنایا کی دوائی لے کے آیا، میں نے کہا ابھی خیال رکھ لیا، اب نیچے کمنٹ بھی آیا تھا تم بچوں کا اب خیال رکھ لو، تمہاری مہربانی بس تمہیں پھرنے کی پڑی ہوتی ہے، تمہیں یہ نہیں ہوتا کہ اگر دوسروں کا گھر صاف ہو رہا تو میں بھی اپنا گھر صاف کر لوں۔ صبح بھی یہ کھڑی ہوئی تھی دونوں، یہ اپنے نکل کے ادھر کھڑی تھی اور دور تھوڑی سی وہ کھڑی ہو گئے نا، کیا اس کا نام ہے، سماویہ، یہ مطلب کافی جس طرح دور نا کھڑے ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ نا باتیں کر رہی تھی اونچی اونچی، تو کر لیا ہے میں کر لیا، میرا بھی کام ہو گیا، تو بس ہے رہ گیا تو میں کرنا ہے، آٹا تو وہ گھومنے کری۔ لگی تھی اور وہ پانی لے کے جا رہی تھی، ادھر سے بات ہو رہی تھی۔ ہاں تو دونوں اونچی اونچی آواز میں نا پوری ڈیٹیل بتا رہی تھی کہ کیا کیا کام کر رہے ہیں، یہ یقین کریں وہ فیاض کہہ رہا تھا نا کہ پہلے ہم دور دور مطلب ہمارے ٹبے پہ ایک ہی گھر تھا، پھر یہ ہوا کہ اب ہمارے 3 گھر بن گئے، تو ایک وقت آئے گا کہ اب آگے سب کے بچے ہو جائیں گے، تو اسی طرح آبادی بڑھتی جائے گی۔ راستے میں بھی جا رہے تھے نا یہ تو بتا رہے تھے لوگوں کو کہ اس طرح مطلب پہلے یہاں آبادیاں نہیں تھی تو اب آہستہ آہستہ آبادی ہوتی جائے گی، تو بالکل جی ان کا ایسے ہی ہے، اب جب زمینیں اب آگے بٹوارے ہوں گے تو ماشاءاللہ سے جتنے بچے ہوں گے تو اتنے گھر، تو ایک دن یہ ہوگا کہ ان کا ایک نا پورا پنڈ بن جائے گا، جس طرح نا یہ پنڈ چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں نا، تو یہ سارا تو جی یہ ہے مہوش کی اوقات ہے کہ وہ پکا کے سارے زمانے کو کھلاتی ہے، اور وہ اپنا بچہ چھوڑ کے گئے، تو ہو سکتا ہے انہوں نے پیسے دیے ہوں کہ
अच्छा, ये अपने पल्ले से लेके आए? लेके आए। तुझे रोटियां ना पकाना, मैं रोटियां ले आवांगी घर तो वास्ते। वाह, हमारे ऐसे नहीं होता। हमारे तो हमसायों के साथ अगर इतनी बनी हो ना, तो हमसाए अपना बच्चा छोड़ जाए तो उनको बंदा संभाल लेता है कि छोटा मासूम बच्चा है, या कोई पका के ही दे देता है। किसी का बच्चा छोटा है तो चलो कोई बात नहीं है, किसी दूसरी ने, साथ वाली हमसाई ने पका दिया। और एक फिर दो वहाँ घर पे तो ये जब विंग्स फ्राई हुए तो वहाँ पे सबसे पहले मतलब आसिफ और उसके बच्चे और ये सब लोग बैठे हुए थे। मुझे लगता है वो ना एक एक मुश्किल से आया होगा। के किया ना, इतने 36 माशाल्लाह बच्चे। तो जी फिर कमेंट भी आया हुआ था, आसिया कभी पका के इतने लोगों को बिठा के खिला भी लिया करो, बस जहाँ पे पका हो वहाँ पे तुम बैठ जाती हो खाने के लिए। तो बस इसी तरह ही है आसिया की उस बच्चे आदत। को खिला के रोटियां मंगवा ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।